बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फराह इकरार। आप तमाम देखने वालों को अपने चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज से अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। जनाब, ईरान की अक्ल ठिकाने आ गई है, उनके होश ठिकाने आ गए हैं और बिल आखिर ईरान घुटने टेकने पर मजबूर हो गया है, क्योंकि पाकिस्तान ने एक अहम फैसला कर लिया है और उस अहम फैसले के बाद ईरान ने जो कुछ किया उस पर शर्मिंदगी का इजहार भी किया है, माफ़ी भी मांग ली है और इस अज़म का अदा किया है कि अच्छे हमसायों की तरह वो पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखेंगे। सिफारती सतह पर भी बातचीत शुरू हो गई है और बहुत से और प्लेटफॉर्म पर बहुत कुछ मस्बत अंदाज से होने लगा। ये सब कुछ कैसे हुआ? एकदम से पैंतरा ईरान ने कैसे बदला? पाकिस्तान ने ऐसा क्या किया और आइंदा क्या करने वाला है और आलमी बिरादरी का किस तरह से प्रेशर दिन ब दिन ईरान पर बढ़ता चला जा रहा है? वो तमाम चीज़ें मैं आपको आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ। आप तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि चैनल को अगर आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगती है तो उसको शेयर भी कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं। तो जनाब, आपको बताती हूँ पूरा बैकग्राउंड। तो आपको पता है कि किस तरह से बिला इश्तियाल हमला किया गया ईरान की जानिब से और फिर जब पाकिस्तान की तरफ से एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया तो उस पर कोई खातिर खा उनकी तरफ से मस्बत रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया था बल्कि ढिठाई पर अड़ गए थे। उसके बाद पाकिस्तान ने एक अपनी जानिब से अहम कदम उठाया, अहम फैसला किया जो कि वक्त की ज़रूरत भी था। और पाकिस्तान चूंकि इससे पहले भी इस बात पर एहतजाज करता रहा है, ये बात रिकॉर्ड कराता रहा है कि ईरान के उस जानिब ऐसी बहुत सी ताकतें मौजूद हैं जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रही हैं। ऐसी दहशतगर्द तंजीमें BLA BFA वहाँ मौजूद हैं, लेकिन ईरान ने इस जानिब को तवज्जो नहीं दी थी। फिर पाकिस्तान ने स्ट्रेटेजिक स्ट्राइक की, जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था अपनी वीडियो में कि वहाँ ठिकाने तबाह कर दिए गए, जो मतलूब दहशतगर्द थे उनको मार दिया गया। तो इस तमाम सूरत हाल को देखने के बाद फिर आपने देखा कि आलमी बिरादरी का प्रेशर बढ़ गया और अब कौन कौन सी कंट्रीज़ की जानिब से एहतजाज सामने आया मैं आपको बताती हूँ। अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा में एहतजाज रिकॉर्ड किया है। चाइना ने कल सालसी की गुजारिश भी कर दी थी। रशिया सामने आया है। रशिया आपको पता है एक बड़ा स्टेक होल्डर इस खित्ते का है। फिर तुर्की और चाइना ने बहुत बड़े बड़े बयानात भी दिए हैं। जो बाइडन की जानिब से भी बयान सामने आया है। इस तमाम सूरत हाल को देखने के बाद, जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा था कि तन्हा रह जाएगा ईरान, उसको ज़रा इदराक हुआ कि ये तमाम सूरत हाल तो बिगड़ती चली जा रही है, अब क्या किया जाए। तो उसके बाद एक तो एतराफ़ी बयान आ गया ईरान की जानिब से। उनके टेलीविज़न चैनल्स पर भी ये चलाया गया कि जो पाकिस्तान ने हमला किया है वो टारगेटेड हमला दहशतगर्दों पर ही हुआ है। और उसके बाद इरना, जो कि उनकी ऑफिशियल न्यूज़ एजेंसी है, उसकी जानिब से दोबारा तमाम तर तफसीलात जो पाकिस्तान ने जारी की थी, ISPR की जानिब से जो नाम बताए गए थे, जिन लोगों के बारे में बताया गया था, जो वहाँ पे हाइड आउट्स बनाए गए थे उनके बारे में बताया गया था, उसकी भी तस्दीक कर दी गई और कहा गया कि वाकई ही ऐसा है। और कुछ तस्वीर भी जारी की गई हैं और ये भी बताया गया कि उनकी शनाख्त ईरानी लोगों के तौर पर नहीं हुई, यानी कि वो वही लोग हैं जो पाकिस्तान को मतलूब थे और दहशतगर्द थे। अच्छा जी। उसके बाद हमने देखा कि समाजी राब्तों की वेबसाइट है X, जो कि पहले ट्विटर हुआ करती थी, वहाँ पर एक बयान सामने आया है एडिशनल सेक्रेटरी खारजा की जानिब से। रहीम हयात कुरैशी ने बड़े मस्बत अंदाज में बातचीत की और रसूल मूसवी ने भी बातचीत की, जिसमें इस बात का इयादा किया गया कि हम अपने ताल्लुकात को बेहतर करेंगे। खित्ते में अमन के लिए तमाम चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। फिर उसके बाद एक और सूरत हाल उस वक्त पेश आई जब ईरानी सफ़ीर का बयान सामने आया कि हम पाकिस्तान के साथ बिरादराना ताल्लुकात रखते हैं और ये जो सूरत हाल पैदा हुई है, जिस दहशतगर्दी का हमें सामना है, उस पर हम मिल बैठ के कोई दाए अमल तय कर लेंगे। यानी सफारती सतह पर जो डोजियर्स भेजे जाते हैं, जो बातचीत की जाती है, उसका रास्ता खुला रखा जाएगा। और आज मैं आपको बताऊं कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास होने जा रहा है, जिसमें हमारी अस्करी क़यादत भी होगी, चीफ ऑफ ज्वाइंट स्टाफ भी मौजूद होंगे, आर्मी चीफ भी मौजूद होंगे। वज़ीर आज़म अपना दौरा मुख्तसर करके स्विट्ज़रलैंड से वापस आ गए हैं, काकर साहब वो भी मौजूद होंगे, वज़राए ख़ारजा भी मौजूद होंगे, वज़ीर दिफा भी मौजूद होंगे। वो तमाम बैठ के लाएअमल तय करेंगे। अब अगरचे सूरत हाल मुकम्मल तौर पर बदल गई है, ईरान ने माफ़ी भी मांग ली है, ईरान ने यह भी कहा है कि आइंदा ताल्लुकात अच्छे होंगे, लेकिन मुल्की सलामती की जब बात आती है तो
پھر آپ کو اسٹریٹجی مرتب کرنی پڑتی ہے. صورتحال کسی بھی وقت بگڑ سکتی ہے کیونکہ ایران کے ساتھ آپ کو میں بار بار بتاتی ہوں کہ بھارت بڑا الائنس چاہتا ہے, اور اس طرح کی جو کاروائیاں سامنے آتی ہیں, جو اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں, نیگیٹیوٹی خاص طور پہ, ان کے ملوث ہونے کا امکان بھی ہوتا ہے. تو 4 بجے جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے اجلاس جاری ہوگا. اجلاس میں کیا کہا گیا وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی انشاءاللہ تعالی. لیکن ابھی صورتحال کافی زیادہ بہتر ہو گئی ہوئی ہے, اور پاکستان نے اپنے آفیشیل بیان میں جو ISPR کی جانب سے جاری ہوا اس میں بھی یہ کہا تھا کہ ہم قطعاً یہ برداشت نہیں کریں گے کہ ہمارے اوپر اس قسم کی جنگ مسلط کی جائے, ہماری قومی سلامتی کے لیے کوئی ملک خطرہ یا خدشہ بنے. اب ظاہری سی بات ہے پاکستان اور ایران کے درمیان بڑے عرصے سے اچھے تعلقات قائم رہے ہیں. اس طرح کی صورتحال دیکھنے میں نہیں آتی ہے. ایک دم سے یکساں پانسا پلٹ جانا ہے, ایک دم سے اسٹریٹجی کو چینج کر لینا, کوئی نہ کوئی وجوہات رہی ہوں. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اس کی کچھ وجوہات تھیں. ایک تو خطے میں پاور پالیٹکس, کیونکہ ایران نے ایک جانب دیکھا کہ دوسرے ممالک کو, جس میں مسلم برادر ممالک ہی ہیں, وہ اٹیک کر رہا ہے, اپنی ایک طرح سے دھاک بٹھا رہا ہے, تو اس نے سمجھا کہ پاکستان سے بھی ایسا کیا جائے. پھر ایک اور اہم فیکٹر جو کہ دفاعی تجزیہ کار بھی اس پر بڑا زور دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یہ بھی ہو سکتا ہے, وہ جے شنکر جو کہ بھارتی وزیر ہیں, ان کی ایران تہران میں دورے کے دوران اپنے ہم منصب سے گفتگو تھی. یعنی کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک الائنس قائم کرنے کے لیے انہوں نے یہ سوچا کہ ہم ایک ٹرائل بیس کے اوپر ایسی چیز کرتے ہیں اور پھر پاکستان کو اس میں دیکھتے ہیں کہ ریئیکٹ کیسے کرتا ہے, پاکستان کی جانب سے کیا رد عمل ہوتا ہے, پھر اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ اس چیز کو آگے بڑھایا جائے یا اس کو روک دیا جائے. اب میں تو حیران اس بات پہ ہوں کہ کیسی خام خیالی میں دونوں ممالک مبتلا تھے کہ پاکستان کے اوپر اس طرح کی چیز کی جائے, اٹیک اس پر کر دیا جائے اور پاکستان خاموش بیٹھ جائے. اور بھارت کو تو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ کتنی بار بھارت کے ساتھ ایسا ہو چکا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے خلاف اس طرح کی کوئی چال چلی ہو, کہ کوئی اس قسم کی سازش رچی ہو اور اس کے بعد اس کو منہ کی کھانی پڑے. بہرحال یہ 2 بہت بڑے فیکٹرز اس میں شامل تھے. اور پھر ایک اور جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آڑ لے کر جو ایران نے کام کرنے کی کوشش کی, کیونکہ اس سے پہلے جب عراق میں اٹیک کیے تھے یا لیبیا اور سیریا میں اٹیک کرتے تو وہ کہتے ہیں موساد سے ہمیں خطرہ ہے, موساد کے ہیڈ کوارٹرز وہاں پر موجود ہیں یا پناہ گزین وہاں پر موجود ہیں, ہم نے ان کو تباہ کیا. تو جیسا کہ ابھی ہم نے جب حملے کیے جو تباہی آئی وہاں پر ایران کی ایجنسی نے اس بات کو کنفرم کیا, ان کے ٹیلی ویژن چینلز نے رپورٹ کیا. دوسری جانب سے کوئی ایسے شواہد نظر نہیں آتے, کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی, تو پھر یہ تمام من گھڑت کہانی لگ رہی ہوتی ہے. تو یہ تمام فیکٹرز تھے, لیکن اللہ کا بہت شکر ہے کہ ہم ایک ایسا ملک ہے جو ایٹمی طاقت بھی ہے. پاکستان کی اگر فوج کی بات کی جائے تو 5ویں بڑی فوج ہے, تو کوئی ایسا سوچ نہیں سکتا کہ وہ پاکستان کو نقصان پہنچائے گا. اور ایک بار پھر ایسا ہی ہوا ہے کہ پاکستان اللہ کا بہت شکر ہے محفوظ ہے, اپنی اسٹریٹجی بنا رہا ہے, تمام جو اس کے سورسز ہیں اور ریسورسز ہیں اس کو بروکار لا رہا ہے. اور آج انشاءاللہ 4 بجے بہت اہم فیصلے ہونے والے ہیں, اس پر آپ کو اپڈیٹ دوں گی انشاءاللہ. اور مجھے امید ہے کہ وہ پاکستان کے حق میں فیصلے ہوں گے, اور پاکستان خطے میں امن کو برقرار رکھنا چاہتا ہے. پاکستان تو وہ ہے جو UN کے ساتھ اپنے ٹروپس بھیجتا ہے, وہاں پر مشقیں کرتا ہے, بہت سے ملک جو دہشت گردی کا شکار ہو رہے ہیں ان کی مدد کرتا ہے. تو ہم نے وار آن ٹیرر پر بہت سے اپنے جوان کھوئے ہیں, بہت سے اپنے پاکستانی کھوئے ہیں. ہم تو یہ نہیں چاہتے نقصان ہو, اور ایسا ہی ہم باقیوں کے لیے بھی چاہتے ہیں. مجھے امید ہے کہ ابھی عالمی برادری کو مزید پاکستان کا سٹینس کلیئر ہو گیا ہوگا, ایران کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا, جو کہ سمجھ آ گیا. میں نے آپ کو بتایا کہ کیا اسٹریٹجی انہوں نے اپنائی ہے, اور خطے میں امن کو بھی برقرار رکھیں گے, اور پاکستان کی طرف اس نظر سے کوئی نہیں دیکھے گا. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.